बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एजाज़ अली ख़ान आज़ादी 47 चैनल के तवस्सुत से तमाम पाकिस्तानी बहनों और भाइयों से मुखातिब है। नाज़रीन, हमारे मुल्क में सूरत हाल न किसी की समझ में आ रही है और ना उसको कोई समझने की कोशिश कर रहा है। इसी तनाज़ुर में आज हम दो मौज़ूआत पर तज़किरा करेंगे। एक हमारा मौजू है इमरान खान का हल और दूसरा मौजू हमारा होगा मौजूदा सूरत हाल का सलूशन। इमरान खान के हल के मुतल्लिक जाने से पहले ये वाज़ेह होना और ये समझना ज़रूरी है कि इमरान खान साहब के माइंड में क्या है। मेरा मुशाहिदा ये है कि उनके ऊपर मुकदमे भी बन रहे हैं, 77 उनके ऊपर केसेस बन गए हैं, उनके ऊपर तोशा खाना का केस भी निकला, उनके ऊपर उस्मान बुज़दार की कारकर्दगी का भी सवालिया निशान बना, उनके ऊपर महमूद ख़ान की कारकर्दगी का सवालिया निशान बना, उनके ऊपर जो पिछले वो दौर में उनके एक वज़ीर सेहत थे उनका भी एक मामला बना, उनके ऊपर गंदम की शॉर्टेजेस का भी मामला बना, पेट्रोल की शॉर्टेजेस का मामला भी बना। लेकिन इमरान खान की स्ट्रेंथ और उसकी पॉपुलैरिटी किसी तौर ख़त्म नहीं हो रही, ठीक, क्योंकि वो अवाम की बात करता है, अवाम के पास जाता है और उसकी जो स्ट्रेंथ है, जो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की स्ट्रेंथ होती है, वो होती है अवाम, कि उसके पीछे लोग खड़े हैं या नहीं खड़े। उसके पीछे लोग खड़े हैं और वो उसको सपोर्ट कर रहे हैं, गलत सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक सपोर्ट कर रहे हैं। वो हर पार्टी, हर बंदे का अपना माइंड है और अपना वे ऑफ थिंकिंग है। आप किसी से भी इख्तलाफ कर सकते हैं और जिन बातों का मैंने पहले तस्करा किया कि ये चीज़ें उनके ऊपर, ये मामलात के ऊपर उंगली फिंगर रेजिंग होती है, वो गलत है, ये सही है। वो हर बंदे का अपना माइंड है, ठीक। उससे कतई नज़र इमरान खान साहब को ये अच्छी तरह पता है कि ये अगर मुझे नाअहल कर दे तो भी मैं इस सिस्टम का हिस्सा हूँ और मैं मौजूद रहूँगा। ये अगर मेरे ऊपर केसेस कर दे तो भी मैं रहूँगा। अगर ये मुझे इलेक्शन से बाहर कर दे तो भी मैं अपनी जगह मौजूद रहूँगा। ये अगर मेरी पार्टी को कुछ अरसे के लिए बैन कर दे तो भी मैं मौजूद रहूँगा। ये लोग अगर इलेक्शन को 90 दिन के बजाय 120 दिन, 150 दिन पे भी ले जाएं या जब भी इलेक्शन करते, मेरी पार्टी मौजूद रहेगी और मैं मौजूद रहूँगा। इमरान खान साहब के माइंड में है कि इनका कोई भी सलूशन नहीं है कि उनकी पार्टी इस वक्त मेजॉरिटी में भी नज़र आ रही है और इलेक्शन में भी उनको एक अच्छी खासी वाज़ेह बरतरी नज़र आ रही है आने वाले इलेक्शन में। तो मेरा मुशाहिदा ये है कि उनके माइंड में है कि उनका सलूशन सिर्फ ये है कि उनको एलिमिनेट कर दिया जाए। क्या कर दिया जाए? एलिमिनेट कर दिया जाए। अदरवाइज एलिमिनेशन के बगैर उनका कोई सलूशन किसी के पास नहीं है। सॉरी। और इसीलिए वो बार बार ये कह रहे हैं कि जी मेरी जान को ख़तरा है और मेरी जान को थ्रेट है, जिसके वाज़ेह सबूत भी मिल चुके हैं। पिछले 3-4 महीने पहले जो उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ, तो वो उस बात की दलील है। वो अभी भी कह रहे हैं कि जी मुझे कत्ल करने की साजिश हो रही है और ये जो मुझे बार बार कहा जा रहा है कि आप फ़लाँ पेशी पे है, फ़लाँ पेशी पे है और वीडियो लिंक के ज़रिए आपकी हियरिंग नहीं होगी, तो उसके पीछे उनकी लॉजिक समझ में आती है कि जी और तो कोई तरीका नहीं है इमरान खान को दबाने का या उसको साइड पे करने का या उसको वर्गलाने का, और उसका कोई सलूशन किसी के पास नहीं है, तो उसकी एलिमिनेशन कर दी जाए। और ये उनके माइंड में उनको बिल्कुल वाज़ेह है कि जी ये सलूशन है और इस सलूशन से उन्होंने कैसे बचना है, ये उनकी पार्टी और उनके बड़े प्लान कर रहे हैं। लेकिन खुदा न खास्ता अगर एलिमिनेशन की सूरत हालत है तो इस मुल्क के ऊपर क्या गुजरेगी या इस मुल्क में क्या इंतशार बर्पा होगा, वो हम आंखें बंद करके यकीनन हम सब जी शऊर लोग हैं और हम तसव्वुर कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला ना करे कि हमारे मुल्क में ऐसी कोई सूरत हाल बने और अल्लाह ताला तमाम सियासतदानों को बशमूल इमरान खान लंबी ज़िंदगी दे और इनको सोचने की और समझने की सलाहियत दे। हमारा दूसरा मौजू है कि इस तमाम सूरत हाल से निकला कैसे जाए। मैंने पहले भी अपने कई व्लॉग में तस्करा किया है कि हमारे जितने बड़े हैं उसमें तमाम पार्टीज़, उसमें PTI, उसमें
نون لیگ، اس میں پیپلز پارٹی، اس میں جمہوری وطن پارٹی، اس میں ایم کیو ایم، اس میں ایم کیو ایم حقیقی، اس میں مولانا صاحب، اس میں دوسرے مولانا صاحب، اس میں بلوچستان کی پارٹیاں، اس میں کاف لیگ، یہ سب مل کے اس معاملے کا سلوشن نکالیں، کیونکہ یہ سب ہر وقت کہتے ہیں کہ یہ رول آف لا ہونا چاہیے، اور ملک چلانا جو ہے وہ پولیٹیشنز کا کام ہے۔ پولیٹیشنز کا کام ہے، نہ بیوروکریٹ کا کام ہے، نہ ججز کا کام ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے۔ تو جب آپ کا کام ہے اور آپ نے ایک ساتھ نہیں بیٹھنا، تو سلوشن کون نکالے گا؟ سلوشن کون نکالے گا؟ ہم اپنے معاشرے میں بے شمار لاتعداد ایسے کیسز دیکھے ہیں کہ فیملیز میں، گھروں میں، محلوں میں، ایک قبیلے میں دوسرے قبیلے میں جھگڑے ہوتے ہیں، لڑائی ہوتی ہے، قتل ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے بھائیوں کو قتل کرتے ہیں، کسی کے ابا کو قتل کرتے ہیں، کسی کے رشتہ دار کو قتل کر دیا جاتا ہے، کوئی ناحق ہوتا ہے، کوئی حق پہ ہوتا ہے، لیکن اینڈ پہ جا کے وہ بیٹھتے ہیں اور وہ ٹاکس کرتے ہیں اور وہ صلح کرتے ہیں۔ اب وہ صلح 10 سال بعد ہو، 2 سال بعد ہو، 5 سال بعد ہو، اس صلح کی سٹیج تک پہنچنے کے لیے بھلے اس ایک پہلے قتل کے بعد 10 قتل اور کر دیے جائے، لیکن بہرحال ٹیبل پہ بیٹھنا پڑتا ہے اور صلح کرنی پڑتی ہے اور سولوشن نکالنا پڑتا ہے۔ تو بھائیو پولیٹیشین صاحبان، آپ میں تو کسی نے بھی دوسرے کے باپ کو نہ قتل کیا، نہ اس کے بھائی کو قتل کیا، آپ کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ آپ کیوں ساتھ نہیں بیٹھ رہے؟ آپ نے اپنے بچوں کو کیوں آگے کیا ہوا ہے؟ آپ نے ینگسٹر کو اپنے کو کیوں آگے کیا ہوا ہے؟ آپ کو پتہ ہے جوان خون جوان ہوتا ہے، وہ طیش میں آتا ہے، اس میں معاملہ فہمی کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہوتی ہے بنسبت ان لوگوں کے جنہوں نے زندگی کی 50 60 70 80 بہاریں دیکھی ہوں اور جن کی کم بہاریں بقایا ہوں۔ تو جب آپ خود بیٹھو گے تو سلوشن نکلے گا۔ آپ انا چھوڑو گے، اگر میں انا نہیں چھوڑتا تو یار تم چھوڑ دو نا۔ صلح، صفائی اور جرگہ اور سلوشن تب نکلتا ہے جب ہر فریق یا کم از کم ایک فریق اپنی بات سے سٹیپ ڈاؤن کرے، تھوڑا سا پیچھے جائے۔ اور کیا ہمارے یہ بڑوں کو وہ چھوٹا سا محاورہ یاد نہیں ہے کہ جس نے اپنی غلطی تسلیم کی وہ بڑا آدمی؟ تو آپ سب بڑے آدمی بننے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ آپ بڑے آدمی بننے کی کوشش کریں۔ جب آپ بڑا آدمی بننے کی کوشش کریں گے تو مسائل حل ہوں گے اور ہمارا یہ ملک حقیقی معنوں میں بڑا بن جائے گا۔ اور اس کو حقیقی معنوں میں بڑا بنانے کے لیے پولیٹیشین کا اس میں کوئی اختلاف کسی کو نہیں ہے کہ انہی کا رول ہونا ہے، لیکن وہ اپنا رول پلے نہیں کر رہے۔ وہ اپنا رول اس لیے پلے نہیں کر رہے کہ انہوں نے موروثیت کو اپنی پارٹیوں میں پروان چڑھا دیا ہے۔ اپنی پارٹیوں میں موروثیت کو، خاندانوں کو، ضروری تو نہیں کہ زرداری صاحب قابل آدمی ہو یا بے نظیر محترمہ شہید قابل تھی تو ان کا بیٹا بھی قابل ہوگا۔ کیا یہ لازمی ہے کہ نواز شریف صاحب ایکسیپٹیبل تھے تو ان کی بیٹی بھی ایکسیپٹیبل ہوگی؟ کیا لازمی ہے کہ شہباز شریف صاحب سپیڈ والے تھے تو ان کے بیٹے بھی سپیڈ والے ہوں گے؟ کیا یہ لازمی ہے کہ عبدالغفار صاحب کا جو پوتا ہے وہ بھی قابل ہوگا، وہ بھی سپیڈ ہوگا، وہ بھی ڈیلیور کرے گا؟ کیا یہ ضروری ہے کہ مولانا صاحب کا برخوردار بھی ان کی طرح زیرک سیاست دان ہوگا؟ ایسا ہرگز بھی نہیں ہے۔ لہٰذا ان چیزوں کو اوائڈ کریں، آگے آئیں اور پازیٹیو وے میں وے آؤٹ ڈھونڈیں۔ اگر عمران خان صاحب آپ کے ساتھ نہیں بیٹھتے، آپ ان کے ساتھ بیٹھ جائیں، آپ کی عزت میں کوئی فرق نہیں آئے گا۔ عمران خان صاحب اسی طریقے سے آپ اگر ان سے بات نہیں کرتے تو یہ ملک کیسے آگے چلے؟ لیکن یہ تب ہوگا جب سب پازیٹیو ہوں گے۔ کسی کے اوپر وہ محاورہ نہ آئے کہ بغل میں چھری منہ میں رام رام، انگریزی میں کہتے ہیں نا a wolf in sheep's cloths۔ تو ایسا نہ ہو، جب ہم بیٹھے تو ہم پازیٹیو بیٹھیں، اور یہ عوام، اس ملک کی سنجیدہ عوام اور خاموش ووٹر آپ سب کو آبزرو کر رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور آپ کیوں کر رہے ہیں۔ آئی ہوپ کہ اچھے دن آئیں گے اور ہمارے ملک کے اوپر اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال کے اوپر رحم کرے اور ہمیں ڈھیر سارا حلال رزق دے۔ والسلام۔